जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू. Dear viewers, welcome to my channel Irfan Business Ideas 92. We will learn today the Holy Quran with in 3 languages. यानी 3 ज़ुबानों के अंदर हम इंशाअल्लाह ताला उनको सीखेंगे पढ़ेंगे. एक तो इंग्लिश. If you want to improve your English language and Arabic language and Urdu language, please subscribe my channel. It's my request, humble request to you. Please subscribe my channel and share this video to all others, relatives, your friend circle and your classmates, your students. Thanks a lot. Jazakallahu khaira. आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि ये सूरत जो आज हम पढ़ने लगे हैं ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब जादू हुआ तो उस वक्त ये सूरत नाज़िल हुई. सूरत फलक उन नास, पारा नंबर 30 की सूरत, लास्ट 114 नंबर सूरत. इंशाल्लाह आज हम इसकी तिलावत करेंगे विद द बेस्ट प्रोनाउंसिएशन, विद आर्टिकुलेशंस, मुखारिज के साथ इंशाल्लाह अल करीम. चलें, विदाउट एनी वेस्टिंग द टाइम वी आर स्टार्टिंग टुडे वीडियो. See to me all the students, please concentrate to the board. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. सूरत नास मक्की है, यानी मक्का करीम में नाज़िल है. इसकी 6 आयात हैं और 1 रुकू है. It has 6 holy verses. Holy verses को साइंस भी कहते हैं, आयात. क़ाफ़ पेशलम कुल, कुल क़ाफ़ कुरान वाला, एक को कुल खा लो, ये है कुल क़ाफ़ कुरान मोटे वाला. कुल अर्ज कीजिए, इंग्लिश में कहते हैं से. अऊज़ु, आइन अलग से अदा करनी है, हमज़ा ज़बरा हम आइन पेश अऊज़ ज़ाल पेश ज़ू. अऊज़ु, मैं पनाह लेता हूँ, यानी शेल्टर में आता हूँ. आई सेक रेफ्यूज. बाज़र भी राज़बर बारब बिरब बाज़ेर को नून से मिला भी सकते हैं, और अन्नास खुद से भी अलिफ के ऊपर या हमजा के ऊपर हम ज़बर लगा सकते हैं. अन्नास. अऊज़ु, मैं पनाह लेता हूँ, आई सीक रेफ्यूज बिरब्बी परवरदिगार की, इन द लॉर्ड, इन द लॉर्ड. अन्नासी, अन्नास मीन्स सब इंसानों, द होल पीपल ऑफ मैनकाइंड. मीम ज़बर मा लामज़ली मालिक अवज़र की, मालिकी मैंने बादशाह, द किंग, इंग्लिश में कहेंगे द किंग. अन्नासी, इसको हम मिला के भी पढ़ सकते हैं, मालिक नास. और नून मुशद्दद जहाँ भी होता है मीम मुशद्दद, तो इसके ऊपर हम जो है ना वो नाक में आवाज़ ले जाकर इसको वॉइस को, साउंड को हिडन करना होता है, इसको छुपाना होता है. नाक में आवाज़ को छुपाने को गुन्ना कहते हैं. ये नून मुशद्दद हो या मीम मुशद्दद, इसके ऊपर क्या होता है, गुन्ना होता है. नेक्स्ट, सब इंसानों के, ऑफ मैन काइंड. नेक्स्ट, हमजा ज़ेर ई, लाम कड़ी ज़बर ला, इला. हाज़ेर नून हिन, नून ज़बर अलिफ ना, हिन्ना, हिन्ना सी. यहाँ सी नहीं करना क्योंकि बिकॉज एंड इज आयत नंबर है, हेंस वो स्टॉप हियर, और सीन की जो ज़ेर है वो ख़त्म हो जाएगी, टर्मिनेट हो जाएगी. तो इलाहिन्नास, इलाह मैंने माबूद की, द गॉड. अब इसमें डिफरेंस ये करना है, तो इंग्लिश लिखने के अंदर जी वी शुड राइट विद अ कैपिटल लेटर, क्योंकि जो देवता होता है दीगर मज़ाहिब का, जो वो खुदा मानते हैं, वो छोटे जी के साथ लिखते हैं. तो जो हम अल्लाह ताला को कहते हैं द गॉड, तो वी शुड राइट गॉड विद द कैपिटल जी, which you are watching, which you are seeing. This word, the God, अन्नास, सब इंसानों की, of the mankind, mean से, from. आप इसका उर्दू और साथ ही इंग्लिश एंड पे तीसरा इसी तरह लिखना चाहिए. और इसी तरह अगर आप इसको आगे शेयर भी कर देते हैं तो लोग इसको सुनेंगे, उतनी देर वो गाने बाजे फिल्में ड्रामों से या दीगर गुनाहों से बात रखेंगे उन्हें. बड़े लोग, if you want to feel ashamed, अगर आप शर्म महसूस करते हैं तो you should subscribe the channel and see my all holy Quranic videos. शर्री, बुराई, the evil. अल वसवासी, वाव ज़बर सिन, वस वाव ज़बर वा, वसवास सिन ज़ेर सी, वसवासी. बार बार ख्याल, ख्याल को कहते हैं वसवसा, वसवसा डालने वाले. द विस्परर, द विस्परर.
بار بار جو وسوسہ ڈالتا ہے شیطان، خیالات ڈالتا ہے، نماز میں بھی اس لیے کہا جاتا ہے کہ ہاتھ کو زور سے ناف پر باندھے کہ جہاں سے وسوسے اٹھتے ہیں اس کو ہمیں پش کرنا چاہیے، دبانا چاہیے قیام کی حالت میں. تو اس سے بار بار جو وسوسے دیتا ہے شیطان، اس سے بھی حفاظت ہوتی ہے. الخناس، خا زبر نون، نون زبر الف، سین زید، خناسی، بار بار پسپا ہونے والا، شکست یا دبکنے والا، ہٹ پیچھے رہ جانے والا، ڈرنے والا. the one who withdraws، the one who withdraws یعنی کہ پسپا ہوتا ہے نا شیطان. جب ہم اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو اس کو ضرب لگتی ہے، اس کو چوٹ لگتی ہے تو وہ پیچھے دبک جاتا ہے. الذی جو، the one who، الذی جو، the one who یوسوس وسوسہ ڈالتا رہتا ہے، وزفرار، بولے وزفرار، فی میں، ان، فی انٹو کے معنی بھی آتا ہے اندر میں ہونا، ٹھیک ہے نا. کئی بعض لوگ یہ سمجھتے فی معنی میں نہیں ہوتا، میں یعنی انٹو دا روم، میں، ان، صدور، صدر کی جمع صدور، صدر میں نے سینہ بھی ہوتا ہے، بریسٹ یا ہارٹس، دا ہارٹس، دا بریسٹس. الناس لوگوں کے، من سے، فرام، الجنتی جن کی جمع جنات، دا جن، دا ڈیول وی کین سے دا ڈیول، دا سیٹن، کیونکہ جنت کی 9 اولاد ہوتی ہے نا، سب سے زیادہ جنات ہیں. جنات کی تعداد ہیومن سے اور تو مین کائنڈ سے بہت زیادہ ہے، 9 ٹائم زیادہ ہے. یعنی یوں سمجھ شیطان کی 9 اولاد ہوتی ہے، ان کے ہر ایک کا نام ہوتا ہے. تو وہ بھی انشاءاللہ کسی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا. والناس، واو میں نے اور ہوتا ہے مگر یہاں میں واو میں نے یا ہے، یعنی جنوں میں سے ہو یا انسانوں میں سے. واو یا اور، عربی میں سے ام بھی کہتے ہیں، ام، حمزہ زبر میم، ام، یا. الناسی، واو زبر نون، ون، جیسے اللہ از ون، واو زبر نون، ون، والناس، یا انسانوں سے، اینڈ مین اور دا جن، دا جنات. با محاورہ ترجمہ یہ تھا لٹل میننگ. اب ہم آئیں با محاورہ ترجمہ انشاءاللہ ہم سیکھتے ہیں. جسٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم عرض کیجئے میں پناہ لیتا ہوں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی میں پناہ میں آتا ہوں، سب انسانوں کے پروردگار کی، سب انسانوں کے پروردگار کی، سب انسانوں کے پروردگار کی. بار بار سب انسانوں کے پروردگار کی، سب انسانوں کے بادشاہ کی، سب انسانوں کے معبود. بار بار وسوسہ ڈالنے والے، بار بار پسپا ہونے والے کے شر سے جو وسوسہ ڈالتا ہے لوگوں کے دلوں میں، خواہ وہ جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں. ویڈیو لائک اگر آپ کو لائک اچھی لگی ہے تو اس کو کائنڈلی شیئر کر دیں. السلام علیکم.